बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूज़, मैं हूं डॉक्टर कलीम रज़ा। उम्मीद है सब लोग खैरियत से होंगे। 2-3 दिन से स्टूडेंट्स बड़े बेचैन हैं और एक ही क्वेश्चन है कि सर कब तक जो यूनिवर्सिटीज़ हैं किर्गिस्तान की अपडेट हो जाएंगी और कौन कौन सी यूनिवर्सिटीज़ ब्लैक लिस्ट हो रही हैं। और सुनने में ये भी आ रहा है कि सिर्फ जो है वो गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज़ को रिकग्नाइज़ कर दिया जाएगा और प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ जो हैं इन्हें ब्लैक लिस्ट किया जाएगा या फिर इनको सेकंड फेज़ में जो है वो आफ्टर इंस्पेक्शन जो है पीएमसी रिकग्नाइज़ करेगी। तो मैंने सोचा ये जो अहम मौजू है इसके ऊपर आप लोगों से एक बार फिर बात की जाए। सबसे पहले तो जैसा हम सब लोगों को मालूम है कि किर्गिस्तान के अंदर 8,000 जो हमारे स्टूडेंट्स हैं पाकिस्तानी जो ज़ेर तालीम हैं, ठीक है जी, इसमें जो 70% स्टूडेंट्स हैं वो प्राइवेट सेटअप्स में हैं। अब पिछले अगर हम 4-5 सालों का जो PMDCNE भी एग्ज़ाम होता रहा है उसका अगर हम लोग रिज़ल्ट देखेंगे तो हमारे जो किर्गिस्तान के ग्रेजुएट्स हैं उनके माशाल्लाह बहुत अच्छे पासिंग जो परसेंटेज है और अबव तकरीबन 80-90% जो पासिंग रेशियो है किर्गिस्तान के मेडिकल ग्रेजुएट्स की। जो NEB के 3 एग्ज़ाम होते हैं और आप लोगों को पता है कि उसका लेवल जो है वो कितना टफ़ है उस एग्ज़ाम का। उसी के बाद स्टूडेंट्स आगे जो है हाउस जॉब में जाते हैं। अब ये जो ग्रेजुएट्स हैं ये ज़्यादा जो प्राइवेट सेटअप्स में से डिग्री लेके गए हैं, ठीक है ना जी। तो अगर प्राइवेट सेटअप्स जो यहाँ के किर्गिस्तान के अच्छे जो सेटअप्स हैं उनका मेयार तालीम भी जो पाकिस्तान के प्राइवेट सेक्टर है उसी की तरह का ही है, कोई कम मेयार तालीम नहीं है। यही रीज़न है कि ग्रेजुएट्स यहाँ से डिग्री लेके गए हैं और इजीली उन्होंने जाके फर्स्ट अटेम्प्ट में ही 3 एग्ज़ाम पास किए हैं, ठीक है। गवर्नमेंट सेटअप्स तो नो डाउट अच्छे हैं, लेकिन जो प्राइवेट सेक्टर्स जहाँ पे जिन लोगों ने इन्वेस्ट किया है, जिन्होंने फैकल्टीज़ को हायर किया हुआ है, जिन्हें पता है कि स्टूडेंट्स ने जाके लाइसेंसिंग एग्ज़ाम पास करने हैं, उन्होंने वहाँ पे पैसा लगाया हुआ है। यही रीज़न है कि स्टूडेंट्स अच्छा जाके आगे लाइसेंसिंग एग्ज़ाम में परफॉर्म कर रहे हैं। अब अगर 5,000 स्टूडेंट्स हमारा अभी प्राइवेट सेक्टर्स में है तो ये पॉसिबल नहीं है कि उनको जो है वो फौरी ब्लैक लिस्ट कर दिया जाए, ठीक है जी। तो गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज़ के साथ प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ भी रिकग्नाइज़ होंगी। ऑल्दो जो प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ जो क्राइटेरिया को फुलफिल नहीं करती हैं, यहाँ पे एजुकेशन जो है वो उस तरह से बेहतर नहीं है, मेयार तालीम उस तरह से नहीं है, कंप्रोमाइज्ड है, वहाँ पे शायद उन्हें PMC जो है वो एक डेडलाइन दे देगी, वार्निंग इशू कर देगी कि इतने टाइम के बाद हम री इंस्पेक्शन करेंगे। अगर जो हमारा क्राइटेरिया है, जो हमारी डिमांड्स हैं रिकग्निशन के लिए, अगर आप इसको फुलफ़िल कर देते हैं तो आपको भी अपडेट कर दिया जाएगा। क्योंकि इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट है लोगों की, तो सेटअप्स को मैं समझता हूँ ब्लैक लिस्ट करना ये पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो स्टेप बाय स्टेप देखेंगे इंशाल्लाह यूनिवर्सिटीज़ यहाँ की रिकग्नाइज़ होना शुरू हो जाएंगी। और जो फर्स्ट फेज़ में यूनिवर्सिटीज़ अगर रिकग्नाइज़ नहीं होती तो उन्हें उनके जो स्टूडेंट्स होंगे उन्हें रिकग्नाइज यूनिवर्सिटीज़ में जो है वो फैसिलिटेट कर दिया जाएगा, अकोमोडेट कर दिया जाएगा, उन्हें माइग्रेट कर दिया जाएगा। दूसरी ये बात थी कि कब तक यूनिवर्सिटीज़ की लिस्ट आ जाएगी। तो जैसा आप लोगों को मालूम है कि PMC ने कहा था कि जो नेक्स्ट NEB का एग्ज़ाम होगा वो 14 दिन में, चूँकि NEB का एग्ज़ाम ख़त्म हो चुका था तो उन्होंने कहा लाया अमल जो अगला आएगा वो 2 हफ्तों में आ जाएगा। अब स्टूडेंट्स हमारे जा रहे हैं जो ग्रेजुएट्स हैं PMC में, तो वो ये कह रहे हैं कि जी हमने जब तक लिस्ट अपडेट नहीं करनी किर्गिस्तान की यूनिवर्सिटीज़ की, हम आपके डॉक्यूमेंट्स नहीं एक्सेप्ट कर सकते। तो पॉसिबल है आने वाले 4-5 दिनों में आप लोगों के लिए गुड न्यूज़ आएगी, क्योंकि NEB का एग्ज़ाम ख़त्म हो चुका है, एग्ज़ाम भी लेना है उन्होंने। और दूसरा ये भी उन्हें मालूम है कि किर्गिस्तान में कितने स्टूडेंट्स हैं जो बेचारे पाकिस्तान में अफोर्ड नहीं कर सकते, वो किर्गिस्तान में आना चाहते हैं और यहाँ से डॉक्टर बनना चाहते हैं। तो अगर मैं सोचता हूँ अगर 2008 को जब हम लोग यहाँ पे किर्गिस्तान में आए तो चूँकि हम भी पाकिस्तान में अफोर्ड नहीं कर सकते थे, तो अगर मैं आज अल्हम्दुलिल्लाह डॉक्टर हूँ और मेरी तरह हज़ारों जो डॉक्टर हैं जो पाकिस्तान में अपनी कम्युनिटी को आज सर्व कर रहे हैं, तो ये किर्गिस्तान की ही मरून मिन्नत है। हमें इसी कंट्री ने डॉक्टर का टैग दिया है। हमारी तरह कई बच्चे ऐसे हैं जो अभी पाकिस्तान में अफोर्ड नहीं कर सकते, मेरिट बहुत हाई है और अभी तो 20 लाख सुना है कि फ़ीस होने जा रही है। तो ऐसे लोगों के लिए फिर जो सस्ता और अच्छा मेयार तालीम वो ऑप्शन एक ही बचता है किर्गिस्तान। तो अगर इसी तरह से जल्दबाजी में PMC ने ये जो डिसीजन लिया था जो अल्टीमेटली रिवॉल्ट हो चुका है और अभी लिस्ट भी अपडेट हो जाएगी, तो मैं समझता हूँ कि अगर यही इनका तरीका रहा तो ये कोई अपने स्टूडेंट्स को और फैसिलिटेट नहीं कर रहे, ना ये जो है वो एजुकेशन को प्रमोट कर रहे हैं, ये उल्टा जो है वो कम्युनिटी को जो है वो पीछे लेके जा रहे हैं।
تو خدارہ جو میری گورنمنٹ سے اپیل ہے اور پی ایم سی کی ایڈمنسٹریشن ہے ان سے بھی کہ آپ اسٹوڈنٹس کے لیے جو ہے وہ کمفرٹیبل ماحول رکھیں تاکہ اسٹوڈنٹس پڑھیں، اور جو بیچارے وہاں پہ غریب جو افورڈ نہیں کر سکتے، اگر ان کا بھی خواب ہے ہماری طرح ڈاکٹر بننا تو انہیں بھی چانس دیا جائے تاکہ یہاں سے ڈگری لے کے وہ جائیں اور آگے وہ آپ لوگوں نے تو ایگزام لینے ہیں، ہم سے 3 لیے، اب ان سے بھی آپ لوگ ایگزام لے رہے ہو، تو جو ایگزام پاس کرے گا وہ آگے جائے گا، اس میں آپ لوگوں کو نہیں مسئلہ ہونا چاہیے، ٹھیک ہے جی۔ تو آپ لوگ اپنی عوام کے لیے جو ہے اپنے اسٹوڈنٹس کے لیے، آلریڈی آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ اس فیلڈ میں کتنی سٹریس ہوتی ہے اسٹوڈنٹس کو، بہت سارے اسٹوڈنٹس بیچارے آلریڈی ذہنی مریض بن چکے ہیں، ڈاکٹرز جو ہے وہ اسٹرائک کر رہے ہیں ڈے بائی ڈے، آپ ان لوگوں کے لیے نئے جو ہے وہ ایگزام لا رہے ہیں جس میں میں سمجھتا ہوں کہ بجائے اس کے کہ اسٹوڈنٹس آگے نکلیں گے، کمپیٹ کریں گے، ملک میں بہتری آ جائے گی، الٹا جو ہے وہ افراتفری ہو رہی ہے ملک میں، ٹھیک ہے۔ تو میں ریکویسٹ کرتا ہوں جو گورنمنٹ آف پاکستان ہے اور جتنے بھی جو ہائر اتھارٹیز ہیں اور جو اپنی انصاف ڈاکٹر فورم ہے ان سے بھی کہ خدارہ جو ہے ان اسٹوڈنٹس کا سوچئے، ہماری ڈاکٹر کمیونٹی کا سوچئے تاکہ جو ہم لوگ آگے نکل جائیں۔ آلریڈی جو ہے وہ اسٹوڈنٹس بیچارے ذہنی مریض بنے ہوئے ہیں، تو یہاں پہ 8000 اسٹوڈنٹس پڑھ رہا ہے، تو ان لوگوں کا مستقبل کیا ہوگا؟ جن لوگوں نے انویسٹ کیا ہے ان لوگوں کا کیا مستقبل ہوگا؟ تو آئی ہوپ کہ بہت جلد جو ہے وہ یہ جتنی بھی ہماری کنسرنز ہیں، یہ جو گورنمنٹ آف پاکستان ہے جن سے ہمیں بہت امیدیں ہیں، اور ہم ان امیدوں کی وجہ سے ہم نے جو ہے وہ اس گورنمنٹ کو موقع دیا تھا، اور ہمارے جو آنریبل پرائم منسٹر ہیں انہیں ہم نے جو ہے وہ الیکٹ کیا تھا تاکہ یہ جو پبلک ہے یہ بیچاری خوشحال ہوگی اور اسٹوڈنٹس آگے نکلیں گے، ڈاکٹر خوشحال ہوں گے، اسٹوڈنٹس کے لیے ایز ہوگی۔ یہ نہیں کہ آپ لوگ الٹا جو ہے وہ جو بیچارہ یہاں سے پڑھ کے جاتا تھا آپ اس کے ایگزام بھی نہ لو، اور جو 20 لاکھ پاکستان میں سالانہ افورڈ نہیں کر سکتا تھا اس کو آپ جو افورڈیبلٹی والی جگہ ہے وہاں پہ جانا ان کا راستہ بلاک کر دو، تو یہ کوئی ایز نہیں ہے ہمارے اسٹوڈنٹس کے لیے۔ یہ کمیونٹی آپ اس کو ایجوکیٹ نہیں کر رہے، الٹا آپ لوگ کمیونٹی میں جو پڑھنے والے لوگ ہیں ان کو بھی آپ ڈی گریڈ کر رہے ہو۔ تو پلیز یہ سوچیں آپ لوگ اس قوم کا اور ان اسٹوڈنٹس کا سوچیں، یہی ہمارا مستقبل ہے۔ اللہ کرے یہ سارے معاملات بہت جلد ٹھیک ہو جائیں۔ انشاءاللہ امید ہے کہ 2-3 دن میں جو ہے وہ ایک اچھی جو ہے خوشخبری آ جائے گی اور لسٹ اپ ڈیٹ ہوگی، اور انشاءاللہ اسٹوڈنٹس جن کے انویٹیشنز ہوئے ہیں، جنہوں نے ایڈمیشن لیا ہے، تو وہ کرغزستان میں آئیں گے بھی۔ مزید بھی آپ لوگوں سے بات اس کے اوپر ہم لوگ کرتے رہیں گے۔ اور ایک بات میں آپ لوگوں سے شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ پی ایم سی نے یہ جو غیر سنجیدہ سٹیپ لیا ہے، اور اگر دوسری طرف آپ لوگ دیکھیں گے کہ کرغزستان کو بغیر انالیسز کیے اگر بلیک لسٹ کر دیا گیا ہے، اور پی ایم ڈی سی نے اپنے دور میں جو پاکستان میں میڈیکل کالجز تھے جن کو بلیک لسٹ کیا تھا تقریباً 14-15، وہ آپ آنے والے کچھ دنوں میں دیکھیں گے کہ ان کو دوبارہ سے فیسیلیٹیٹ کر دیا جائے گا، وہ دوبارہ سے بحال ہو جائیں گے، وہاں پہ ایڈمیشن شروع ہو جائیں گے۔ تو یہ کچھ چیزیں ہیں جو ہمیں سوچنے میں مجبور کرتی ہیں۔ تو آئی ہوپ کہ میرا میسج کنوے ہو گیا ہے ہائر اتھارٹیز کو بھی، انصاف ڈاکٹر فورم کو بھی، اور ہماری ڈاکٹر کمیونٹی کو بھی۔ این ایل ای کے لیے ہمارا پہلے دن سے ہم لوگ یہی کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ نے نیشنل لائسنسنگ ایگزام لینا ہے تو وہ سنگل ایگزام رکھیں، وہی لائسنسنگ ایگزام ہو اور وہی پی جی انڈکشن کا ایگزام ہو جس طرح نیشنل ایگزٹ ٹیسٹ ہو رہا ہے انڈیا میں، کیونکہ ایک کنگ ایڈورڈ کا گریجویٹ اگر وہ بھی این ایل ای دے گا اور اگر اللہ نہ کرے رہ گیا تو 6 مہینے اس کے ویسٹ ہو جائیں گے، تو پھر کیا فائدہ اس کو اتنا ہارڈ ورک کر کے ایم ڈی کیٹ دینے کا، اور 5 سال جو ہے وہ وہاں پہ وہ اتنا سٹریس فل لائف گزار کے وہاں پہ ایگزام پاس کرتا ہے، اس کے بعد آپ پھر اس سے ایگزام لے رہے، اس کا آؤٹ پٹ بھی کچھ نہیں مل رہا۔ تو ایگزام لینا ہے آپ نے این ایل ای لیں، لیکن اس ایگزام کو آپ لوگ پی جی انڈکشن کا بھی ایگزام رکھیں، ایک ہی ایگزام رکھیں، این ایل ای پاس کیا اسی کے سکور پہ آپ لوگ اس کو آگے پوسٹ گریجویشن میں بھی ایف سی پی ایس میں بھی انڈکشن دیں۔ انشاءاللہ آپ لوگوں سے بات ہوتی رہے گی، دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔